वेलकम बैक नाज़रीन। हसन साहब, तो ये बताइएगा कि जो अभी पहले भी बात हो रही थी कि आया अगले 2 हफ्ते 3 हफ्ते में जो शौकत तरीन साहब ने बातें कही वो हम करें तो हालात बेहतर हो सकते हैं। ये सड़कों पे जो इस वक्त इतना लोग एहतजाज कर रहे हैं, ये सब बंद हो सकता? जी, अगर इतने वसाइल हैं हमारे पास कि हम आईपीपीज़ के सर्कुलर डेट को क्लियर कर दें और हम पब्लिक सेक्टर में जो पावर हाउसेस बंद हैं उनको चला सकें, उनकी रिफर्बिशमेंट कर सकें, तो यकीनन ये मसला शॉर्ट टर्म में हल हो सकता है। तो है, आप बताइए, लेकिन जहाँ तक वसाइल का ताल्लुक है, मेरे ख्याल में इसका ताल्लुक मुल्क की ओवरऑल इकोनॉमी से है। हमारा बजट डेफिसिट बहुत ज़्यादा है, हमारा फिस्कल डेफिसिट बहुत ज़्यादा है। वी आर बाउंड बाय आईएमएफ कंडीशनैलिटीज़ ऑन बोथ दीज काउंट्स, और उसमें मज़ीद पब्लिक सेक्टर में इन पैसे खर्च करना शायद हुकूमत के लिए मुमकिन ना हो, लेकिन ये वो फाइनेंस मिनिस्ट्री वाले बेहतर बता सकते हैं। आई एम नॉट एन इनसाइडर। फाइनेंस मिनिस्ट्री अब नहीं है, शायद उनको मालूम, अब नहीं है, आंखें बंद करके तो नहीं बैठे, यकीनन मालूम है। अगर उन्होंने ये मशवरा दिया है तो यकीनन सही दिया होगा। मैं इस वक्त की फाइनेंशियल पोजीशन क्या है फाइनेंस मिनिस्ट्री ही बेहतर जानती, मैं नहीं जानता, लेकिन मेरे हिसाब से इस वक्त गवर्नमेंट शायद इस पोजीशन में ना हो कि अपने फिस्कल डेफिसिट और बजटरी डेफिसिट को मजीद बढ़ा सके। बासी साहब, आईएमएफ वगैरह इस तरह की कंडीशनैलिटीज लगा रहे हैं। एक तरफ वो कह रहे हैं जी टेररिज्म ना हो, स्टेबिलिटी हो, ये ना हो, तो इस वक्त जो मुल्क में हालात हैं बाहर, वो तो आप देखें किर्गिस्तान में क्या हो गया इस तरह के मसले पे। नसीम, सच्ची बात तो ये कि वाकई चले मान लिया कि गवर्नमेंट के पास रिसोर्सेज नहीं है, जब ये कोई काम करते हैं तो आईएमएफ आ जाता है। देखिए पूरी आईएमएफ इस वक्त ये मना कर रहा होगा कि कोई स्टेप्स ना लो जिससे कि आपकी पब्लिक जो है इतनी इश्तियाल अंगेज। मेरे ख्याल में ये ज्यादा क्लोजली एसोसिएटेड, मुझे तो नहीं पता। मैं एक अगर आप लोग न्यूज़ फॉलो कर रहे हैं तो अभी पिछले मेरे ख्याल 8-10 दिन पहले आईएमएफ ने एक ट्रांच डेफर कर दी है जो उन्होंने रिलीज करनी थी। अमेरिकनों ने कहा भी वाशिंगटन में प्राइम मिनिस्टर आपको कि हमने इंटरवीन की है, 3 मई को आपकी ट्रांच हो जाएगी रिलीज। शायद उनके कहने से हो जाए, लेकिन वो हमारी परफॉर्मेंस की वजह से डेफर हुई थी। बहरहाल वो एक अलग इशू है, लेकिन इस वक्त इशू जो है वो ये है कि अगर ये इस तरह ये पैसे किसी तरीके से इकट्ठे कर लिए जाएं और पेमेंट कर दी जाए तो शॉर्ट टर्म में बिजली पैदा हो सकती है। शॉर्ट टर्म में पैदा हो सकती है जी, हो सकती है, लेकिन इसके लिए आपको बंदे वो चाहिए जो बड़े नीट, क्लीन, ट्रांसपेरेंट, मेरिट पे बंदे हों, और उसके बगैर इम्पॉसिबल नहीं है। देखिए ये सबसे हमें डिसाइड करना है कि हमने जो मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर के सर्कुलर डेट को क्लियर करने के लिए आपको नीट, जी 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 आपको जो टीम वहाँ मिनिस्ट्री ऑफ पावर में बिठानी पड़ेगी, पूरी पार्टी पॉलिटिकल पार्टीज को एक डिसाइड करना पड़ेगा कि वहाँ जो 4 आदमी बैठेंगे उसमें कोई पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं होगी, वो प्योर मेरिट पे आएंगे। ये मसला शायद एक हफ्ते में हल हो जाए। दूसरी इनकी बात का मैं जवाब दूंगा। देखिए पूरी दुनिया में पावर में इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट पावर में इन्वेस्टमेंट नहीं करती, लोग प्राइवेट सेक्टर करता है। यहाँ ये है कि प्राइवेट लोग अपीलें करते हैं, पेपर में आधे पेज की ये देखें कि प्लीज खुदा के वास्ते हम पैसे लगाते हैं, हम हाइडे लगाते हैं, 3 रुपए में बिजली देते हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। नहीं, बस इस तरह की अपील बताइए ना, ये अपील है कि इस तरह की अपील तो 6 साल में इनका प्रोजेक्ट पूरा होगा, मतलब ये तो नहीं। देखिए अगर हमने आज फैसला कर लें कि ये फास्ट ट्रैक के ऊपर प्राइवेट लोग ही दे सकते हैं, देखें आपके सामने प्राइवेट एंटरप्रेन्योर देख रहे हैं इस्लामाबाद कितनी जल्दी हुआ है और बाकी सोसाइटी कितनी जल्दी होती है, वो साल में भी दे सकते हैं, 2 साल हो सकता है, लेकिन इसके लिए शर्त है। वो कहते हैं जी मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर या पीपीआईपी गवर्नमेंट का बंदा ना हो, मिनिस्ट्री मीडिया आ जाए, जुडिशरी आ जाए। मीडिया हुकूमत तो नहीं चला सकती ना। देखिए मीडिया रेगुलेटरी बॉडी तो नहीं बन सकती। नहीं सॉरी, गवर्नेंस की तो रेगुलेटरी बॉडी है ना। मीडिया शुड नॉट बी अ रेगुलेटरी बॉडी। मीडिया ने तो देखिए मीडिया तो नहीं है, लेकिन ट्रांसपेरेंसी कैसे आएगी, आपकी ओपननेस कैसे आएगी? नहीं, आप इदारों को जो रेगुलेटरी है वो ऐसे बने जो ट्रांसपेरेंट हो। बहरहाल ये लंबी डिबेट है। आप कह रहे हैं कि इस वक्त आप नए प्रोजेक्ट शुरू करें तो हालात बेहतर होंगे। नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि जो प्रोजेक्ट अभी जो लगे चल रहे हैं, जो हमारे नियर कंप्लीशन है, पहले उनको कंप्लीट करें। सबसे पहले जो 10% या 5% काम है। दूसरी बात है, हसन साहब कह रहे हैं उसके लिए तो पैसा नहीं है। देखिए तो कह दिया, देखिए आपने सर्कुलर डेट भी क्लियर करना, पैसा क्यों नहीं है जी? इनकम स्टोर क्यों नहीं है? ये कैसी बात करना है? क्या नहीं है? देखिए आपके और कितने प्रोग्राम चल रहे हैं, कैसे कैसे चल रहे हैं। अगर आज प्लानिंग कमीशन का डेटा आपके सामने पता लगे, कुछ हमारे प्रोजेक्ट का कोई रिजल्ट ही नहीं है। सबसे पहले हमारे पास टॉप प्रायोरिटी ये एनर्जी के ऊपर देखें जी, पूरी दुनिया की नजरें पाकिस्तान के ऊपर हैं। वो कहते हैं इट कुड बी डिसइंटीग्रेट, तो पहले हमें ये काम करना चाहिए, पहले बाकी मेरा ख्याल है हमें थोड़ा सा एग्जैजरेशन नहीं, डिसइंटीग्रेट। मैं देखें लोग सामने बाहर निकल रहे हैं, गलियों में निकल रहे हैं, आप कोई आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है। आईएमएफ क्यों डिक्टेट कर रहा है कि आपके पास देखें आपकी जो
اکنامک گروتھ ہے وہ تو انٹیگریٹڈ انرجی کے ساتھ. چیپ انرجی جب آپ کے پاس ہے ہی نہیں ہے تو آپ کیا کریں گے؟ یہاں سے تو لوگ بزنس مین بھاگ رہے ہیں, انڈسٹریلسٹ بھاگ رہے ہیں. یہ سب سے پہلے ہمیں اس چیز کو ایڈریس کرنا چاہیے, اور جتنے بھی جہاں سے بھی یہ سورسز ہیں سب سے پہلے یہاں لگائیں. ناظرین, ہم کوشش کرتے رہے متواتر پروگرام کے دوران بھی, اور پروگرام سے پہلے بھی کمٹ کیا تھا ہمیں. منسٹر جو نوید قمر صاحب ہیں ان کی کمٹمنٹ تھی, پیپکو کے ہیڈ کی کمٹمنٹ تھی, لیکن لگتا ہے مسئلہ اتنا گرم ہے کہ یہ اس ہیٹ آف دی ایشو کی وجہ سے بھاگ گئے ہیں. اگر کوئی گورنمنٹ سے بات کرے گا ہمارے ساتھ تو ہم ان سے یہ سوالات اٹھائیں گے. میں چاہوں گا تھوڑا سا سرکولر ڈیٹ کے بارے میں ہم ڈسکس کر لیں. دیکھیے, سرکولر ڈیٹ جو ہے صرف ایسی چیز نہیں ہے کہ جو گورنمنٹ کو کلیئر کرنا ہے. عام پبلک جب پے نہیں کرتی, جب ٹیرف نہیں بڑھایا جاتا فار پولیٹیکل ریزنز, تو ان کی کاسٹ زیادہ آتی ہے اور ان کو ریسیویبلز کم, ان کو ریونیو کم جنریٹ ہوتا ہے. حکومت کو بھی تو دینے ہیں کہیں. اور جی, حکومت کے بہت سارے ادارے ہیں, اس میں 3 فیکٹرز ہیں. ایک کچھ حکومت کو دینے ہیں, کچھ عام پبلک جو ہے اس کا ٹیرف جب ڈیو ہوتا ہے اس وقت نہیں بڑھایا جاتا. یہ کنسسٹنٹ پالیسی رہی ہے مختلف گورنمنٹس کی. فار پاپولر ریزنز, فار پولیٹیکل ریزنز وہ ٹیرف نہیں بڑھاتے, جبکہ کاسٹ آف جنریشن اور ٹرانسمیشن زیادہ آ رہی ہوتی ہے. اس کی وجہ سے بھی سرکولر ڈیٹ کریٹ ہوتا ہے. اور تیسرا بہت بڑا فیکٹر یہ ہے انفارچونیٹلی کہ ہمارے ملک میں لوگ بجلی کا ناجائز استعمال, بجلی چوری کہہ لیجیے, کنزرو نہیں کرتے. ہمارے یہاں 35% لائن لاسز ہیں, جس میں سے میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ 15 سے 20% جو ہے وہ بجلی چوری. اچھا دیکھیے, جو لائن لاسز کی بات ہے یہ آج کی نہیں, پچھلے 20-15 سال سے متواتر, تو ادارے تو جہاں افیکٹو ہونا چاہیے وہاں بھی نہیں ہو رہے, تو ان کی جو بات ہے وہ غلط تو نہیں ہے. پلیز میں ان کو ایک کے بعد میں کریکٹ کر دے رہا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ آتے تو میں پہلے آتا آپ کو بتاتا, خدا کے واسطے یہ بڑا انٹیلیجنٹلی جب بھی پروگرام کوئی بھی شروع ہوتا ہے نا, یہ سرکولر ڈیٹ کے اندر لوگوں کے انگیج کر لیتے ہیں. اگر یہ ایسی بات ہے تو ابھی انہوں نے 30 ڈیم شروع کیے ہیں چھوٹے چھوٹے, جن کی پوری کیپیسٹی جو ہے وہ 3.5 لاکھ ایکڑ فیٹ ہے, اور ان کی جنریشن 7.5 ہے. یہ ایک بڑی لمبی. تو کتنے پروجیکٹس سے ٹوٹل کتنی جنریشن؟ یہ جی 12 انہوں نے چھوٹے ڈیم شروع کیے, اس کے انالیسز میں نے کیے تھے. اس سے جنریشن ہوگی 7.5 میگا واٹ. 7.5 میگا واٹ. لک ایٹ دس ٹریجڈی. یہ جب بھی کوئی ڈیبیٹ ہوتی, کچھ بھی ہوتی ہے, سر آپ کی متعلق بات نہیں کر رہا, سارے سرکولر ڈیٹس پہ انگیج کر دیتے ہیں. پھر وہ جو اینکر بھی ہے, جو دوسرا آدمی, نہیں آپ اپنا پوائنٹ کریں نا, وہ ختم ہو رہا ہے. پوائنٹ یہ ہے کہ بھائی یہ آپ اس پہ نہ کریں, آپ اپنی ایفیشنسی پہ آئیں, آپ اپنے سورسز افیکٹولی یوز کر رہے نہیں کر رہے. دیکھیں, اور لائن لاسز مت آئیں. میں آپ کو کوٹ کرتا ہوں یہاں پہ, بہار میں 42% ہے انڈیا میں, اور ایز این ایوریج ان کے لائن لاسز ہم سے زیادہ ہیں. تو اچھی بات تو انڈیا ایون فلپائن میں ہم سے زیادہ ہیں, بہت سے زیادہ ہیں. آپ یہ دیکھیے لائن لاسز کا امپلیکیشن کیا ہے. آپ 100 میگا واٹ پروڈیوس کرتے ہیں, 42 میگا واٹ راستے میں غائب ہو گیا. اب جو 58 میگا واٹ آپ یار وہ پاکستان کے شہری ہیں نا, انڈیا تو چوری نہیں کرتا نا. ایک بات اگر اور بات کریں, کیا کر رہے ہیں 58 میگا واٹ آپ ڈیلیور کر رہے ہیں کنزیومر کو, آپ کو پیسے ریونیو تو 58 میگا واٹ کا ملے گا نا. آپ نے جنریٹ 100 میگا واٹ کیا. آپ تھوڑے بہت میگا واٹ سے ادھر ادھر کی بات کریں, جو میجر پروجیکٹس ہیں وہ آپ لے کے آئے ہیں. یہ اوور نائٹ تو نہیں, جو ڈیمانڈ ہے بڑھی, آپ نے رینٹل میں سارے پیسے انگیج کیے جی, سیدھی بات ہے. بالکل, یہ اوور نائٹ نہیں ہوا ہے, اوور نائٹ تو نہیں ہوا, آپ کی پلاننگ میں بڑا سخت خلل تھا. اور اصل میں مسئلہ ہمارا سارا گورننس اور مینجمنٹ کا ہے. دیکھیے, اور یہ صرف بجلی کے شعبے کا نہیں ہے, ہر بات کر رہے ہیں. کا حصہ رہے نا. ہاں, میں بھی حصہ رہا ہوں, یقیناً رہا ہوں. تو جب وہ ختم, اب ہم پرابلم کی بات کر رہے ہیں. لیکن یہ ہر دور میں یہ مسئلہ رہا ہے, اور ہر شعبے میں ہے, صرف بجلی میں نہیں ہے. صرف یہ ہر شعبہ نہیں, تو ہم تو اس پہ بات کرتے ہیں. لیکن ہمیں اس وقت اس کا حل جو ہمیں تلاش کرنا چاہیے, میں تو اس کے لیے یہ سجیسٹ کروں گا کہ ایک تو شارٹ ٹرم میں گورنمنٹ کو چاہیے کہ کوئی ہائی پاورڈ کمیشن ایکسپرٹس کا بنائیں. وہ ایکسپرٹس پھر سے کنسلٹنٹس کو جاب مل جائے گی, پھر سے وہی مسئلہ ہو جائے گا. اچھا, اس وقت پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا. اس کا ٹائم لائن ہونی چاہیے, اور وہ والنٹری ہونا چاہیے. They should not be paid anything. بڑی مہربانی جی پروگرام میں آنے کی. لانگ ٹرم میں بھی ناظرین, اسی پر ہم آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. آپ نے دیکھا, آپ نے گفتگو سنی, آپ نے یہ بھی دیکھا کہ گورنمنٹ کے لوگ بھاگ گئے, کوئی آیا نہیں پروگرام میں, نہ فون پہ بات کی, نہ آ کے ادھر بات کی. مسئلہ بڑا ظاہر ہے, گھمگیر ہے, اور جو اس سے رسکس اٹیچڈ ہیں پاکستان کی اسٹیبلٹی کو, وہ رسکس بڑھتے چلے جا رہے ہیں. یقیناً آنے والے دنوں میں, اور ہم پھر سے کہیں گے کہ فوری طور پہ حکومت کو اس پر کچھ ایکشن لینا ہوگا. فی الوقت ہم نے یہ سنا ہے کہ 2 دن کی ایک میٹنگ بلائی ہے, پرائم منسٹر اس کو چیئر کر رہے ہیں, تمام چیف منسٹرز بھی ہیں, واٹر اینڈ پاور کے منسٹر بھی بیٹھے ہیں, اور
शहबाज शरीफ साहब कल ये कह रहे थे कि जी हम उस कमरे में बंद हो जाएंगे जब तक कोई सलूशन नहीं निकलेगा, जब तक हम बाहर नहीं आएंगे। अब देखते हैं बहरहाल कि ये 2 दिनों में क्या मोजज़ा सामने लेके आते हैं, क्या जादू की छड़ी लाते हैं जिससे कि मसला हल होगा। लेकिन ये मसला हल होने का है और इसको करना पड़ेगा, नहीं तो मुल्क में क्राइसिस बढ़ती चली जाएगी। इसी पर आज का प्रोग्राम ख़त्म करते हैं। बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।